आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअम व अमलन मुतक़ब्बिलन व रिज़्क़न वासिअन व तय्यिबा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। यूट्यूब पर कुरान क्लास के चैनल अल्लामल कुरान पर आप सबको खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 6, 7, 8, 9 और 10 की तिलावत, लफ्ज़ी तर्जमा बा मुहावरा तर्जमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। चलें शुरू करते हैं आयत नंबर 6 से। सबसे पहले आयत नंबर 6 की तिलावत। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। आपको लेसन नंबर 1 में भी पढ़ाया था कि सवाउन, इसके ऊपर जो बड़ा मद है इसको हमने 5 अलिफ के बराबर खींचना है। सवाउन और अअंज़रतहुम इसको हमने नाक में बोलना है। अंज़रतहुम। इसी तरह अम लम तुनज़िरहुम इसको भी हमने नाक में बोलना है। चलिए अब इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो लोग जो या वो जिन्होंने कफ़रू कुफ़र किया या इनकार किया, सवाउन बराबर हैं उनके लिए, अलैहिम उन पर या उनके लिए, अअंज़रतहुम के तू उन्हें डराए, अम या लम ना तुनज़िरहुम तू डराए, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा एक बार और सुन लें। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जो कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया या इनकार किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर या उनके लिए, अअंज़रतहुम कि तू उन्हें डराए, हम उनको यानी काफ़रों को, कि तू उन्हें डराए, अम या लम ना तुनज़िरहुम तू उन्हें डराए, हम उनको यानी काफ़रों को, ला नहीं, युमिनून वो ईमान लाएंगे। इसकी मुख्तसर तफसीर है। इसके बाद अल्लाह ताला दूसरे ग्रोह का तज़किरा फरमा रहे हैं जो सिर्फ़ काफिर ही नहीं बल्कि उसका कुफ्र व नाद इस इंतहा तक पहुंचा हुआ है जिसके बाद उस ग्रोह से खैर और कबूल इस्लाम की तवक्को ही नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद ख्वाहिश थी कि सब मुसलमान हो जाएं और इसी हिसाब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोशिश भी फरमाते थे। लेकिन अल्लाह ताला नबी पाक से मुखातिब हैं और उन्हें कह रहे हैं, फरमा रहे हैं कि आप जितना मर्ज़ी उनको कोशिश कर लें ईमान कि वो ईमान ले आएँ, वो ईमान नहीं लाएंगे। बराबर है उनके लिए, चाहे आप उन्हें डराएं चाहे ना डराएं, वो बिल्कुल ईमान नहीं लाएंगे। उससे अगली आयत है आयत नंबर 7 तिलावत। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। ख़तमा मोहर लगा दी, अल्लाह ने, अला ऊपर, क़ुलूबिहिम उनके दिलों के, हिम उनके यानी काफ़रों के, हुआ एक वाहिद के लिए बोला जाता है और हुम जमा के लिए बोला जाता है। इसी तरह हिम इनके दिलों पर, व अला और ऊपर, समइहिम उनके कानों के या उनकी समातों के या उनकी सुनाई के, व अला और ऊपर, अबसारिहिम उनकी आँखों के, गिशावतुन पर्दा है, गिशावा कहते हैं पर्दे को, वलहुम और उनके लिए, वा और लहुम उनके लिए, अज़ाबुन अज़ाब है, अज़ीमुन बड़ा,
اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ استغفر اللہ۔ با محاورہ ترجمہ ہے، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ ختم اللہ، مہر لگا اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر، ان کے کانوں پر اور ان کی آنکھوں پر، ان کے دلوں پر ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا ہے اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اس کی مختصر تفسیر یہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت کوشش کرتے تھے کہ ہر کافر جو ہے وہ مسلمان ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایمان تو ان کے نصیب میں ہی نہیں ہے۔ یہ وہ چند مخصوص لوگ تھے جن کے دلوں پر مہر لگ چکی تھی، جیسے ابو جہل اور ابو لہب وغیرہ۔ جو ابو لہب تھا، وہ ابو لہب اور ابو جہل اسلام کے سب سے بڑے دشمن تھے، اور ابو لہب تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا تھا، اور لیکن وہ کسی صورت بھی اسلام کی دعوت کو قبول نہیں کر رہا تھا۔ اور جو ابو جہل تھا وہ تو جنگ بدر میں مارا گیا تھا۔ 2 یتیم بھائی تھے، عتبہ اور عتیبہ، ان دونوں نے اس کا کام تمام کر دیا تھا۔ اور جو ابو لہب تھا اس کو پھر ایک وبائی بیماری نے آ گھیرا جنگ بدر کے فوراً بعد۔ اسے خطرناک بیماری، وبائی بیماری لگ گئی، جس سے وہ اس کا انتقال ہوا اور کئی دن تک اس کی لاش پڑی رہی۔ پھر آخر اس کے بیٹوں نے لمبی لمبی لکڑیوں کی مدد سے لاش کو اٹھا کے شہر سے باہر لے جا کر ایک گڑھا کھود کر اس میں ڈال دیا اور اس کے اوپر مٹی ڈال دی۔ یوں اس کا خاتمہ ہوا منکر اسلام کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اور تبلیغ سے بے شمار لوگ مسلمان ہوئے، حتیٰ کہ پھر پورا جزیرہ عرب اسلام کے سایہ عاطفت میں آ گیا۔ اس سے اگلی آیت ہے آیت نمبر 8۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ۔ یہ آیت نمبر 8 ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، لفظی ترجمہ، وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے بعض، من یقول، جو کہتے ہیں، آمنا، ایمان لائے ہم، باللہ، اللہ پر، وبالیوم الآخری، اور یوم آخرت پر، وما ہم، اور نہیں وہ، بمؤمنین، ایمان والے۔ اس کا بامحاورہ ترجمہ ہے کہ لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے اللہ پر اور یوم آخرت پر، حالانکہ وہ ایمان والے ہیں ہی نہیں۔ اس کی مختصر تفسیر یہ ہے، یہاں سے تیسرے گروہ منافقین کا تذکرہ شروع ہوتا ہے، جن کے دل تو ایمان سے محروم تھے، مگر وہ اہل ایمان کو فریب دینے کے لیے زبان سے ایمان کا اظہار کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ نہ اللہ کو دھوکہ دے سکتے ہیں اور اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہ تو سب کچھ جانتا ہے، اور نہ اہل ایمان کو مستقل فریب میں رکھ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے سے مسلمانوں کو ان کی فریب کاریوں سے آگاہ فرما دیتا تھا۔ یوں اس فریب کاری کا سارا نقصان خود انہی کو پہنچا کہ انہوں نے اپنی عاقبت برباد کر لی اور دنیا میں بھی رسوا ہوئے، کیونکہ ان کی نگاہیں کائنات میں پھیلی ہوئی رب کی نشانیاں دیکھنے سے محروم تھیں۔ تو اب وہ ایمان کس طرح لا سکتے تھے؟ لیکن وہ لوگوں کو جب ملتے تھے تو کہتے تھے کہ ہم تو ایمان والوں سے جب ملتے تھے تو کہتے تھے ہم ایمان لے آئے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حالانکہ وہ ایمان والے نہیں ہیں۔ اس سے اگلی آیت ہے آیت نمبر 9۔ اس کی تلاوت ہے، یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون۔ اس کا لفظی ترجمہ ہے، یخادعون، وہ دھوکہ دیتے ہیں۔ دیکھیں اب یا کا صیغہ ہے، یہ غائب کے لیے بولا جاتا ہے۔ اگر تخادعون ہوتا تو پھر ہوتا کہ تم دھوکہ دیتے ہو۔ یہاں پر ہے یخادعون، وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، والذین، اور ان لوگوں کو، آمنو، جو ایمان لائے، وما، اور نہیں، یخدعون، وہ دھوکہ دیتے، الا، سوائے یا مگر، انفسہم، اپنے آپ کو یا اپنی جانوں کو، وما، اور نہیں، یشعرون، وہ شعور رکھتے یا وہ سمجھ رکھتے۔ اس کا بامحاورہ ترجمہ ہے کہ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم وما یشعرون، کہ وہ اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، حالانکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن وہ اس کا شعور نہیں رکھتے یا وہ اس کی سمجھ نہیں رکھتے۔ اس کی مختصر تفسیر ہے
کہ وہ اللہ ताला को और मोमिनीन को धोखा देने की कोशिश करते हैं, हालांकि वो उनको धोखा नहीं दे सकते और वो हकीकत में अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। वो समझते हैं कि हमने उनको धोखा दे दिया, इनको चीट कर दिया कि हम ईमान लाए, हालांकि हम ईमान तो लाए नहीं हैं, हम तो इनकी बातें सुनने के लिए ऐसे झूठ मूठ के मुसलमान बने हुए हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हकीकत में वो अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं, लेकिन वो इसका शऊर ही नहीं रखते, इसकी समझ ही नहीं रखते। अब है आयत नंबर 9, तिलावत। फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा है फ़ी में, क़ुलूबिहिम उनके दिलों में, हिम उनके लिए बोला गया, यानी काफ़रों के लिए या मुनाफ़िकीन के लिए। मरदुन बीमारी है या मरज़ है, फ़ज़ादहुम पस बढ़ा दी अल्लाह ताला ने उनके लिए, हम उनके लिए, फ़ज़ादहुम पस बढ़ा दी उनके लिए, अल्लाह ने मरदा बीमारी, वलहुम और उनके लिए, अज़ाबुन अज़ाब है, अलीमुन दर्दनाक या दुख देने वाला, बिमा बवजह इसके, कानू वो थे, यकज़िबून झूठे या झूठ बोलने वाले। फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा उनके दिलों में बीमारी है तो अल्लाह ने उनकी बीमारी और बढ़ा दी है। वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है इस वजह से कि वह झूठ बोलते थे। अब यहाँ पे बीमारी से मतलब कुफ्र व निफाक की ही बीमारी है, कुफ्र व निफाक की बीमारी है जो अगर इसको ख़त्म ना किया जाए तो ये बढ़ती ही चली जाती है। इसकी इस्लाह की फ़िक्र करनी चाहिए। इसी तरह झूठ बोलना जो है वो मुनाफ़िकीन की अलामात से है, अलामात में से है जिससे इज्तनाब ज़रूरी है। उससे अगली है आयत नंबर 10। इसकी तिलावत है आयत नंबर 10 की। वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। आज हमने सूरह बकरा की 5 अगली आयतें लेसन नंबर 2 में पढ़ी हैं। आप इसको कम से कम दिन में 5 बार इसको रिवाइज़ करें ताकि ये आपको अच्छे से याद हो जाएं, और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर भी करें। वमा अलैना इल्लल बलाग। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यासिफ़ून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।